रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा जब मर जाता है तो उसके आमाल का सिलसिला खत्म हो जाता है, मगर 3 चीजें कि उनका सवाब बराबर मिलता रहता है। एक, सदका जारिया। सदका, कोई भी सदका जारिया आपको पता है कि कौन सा हो सकता है आपके, कोई काम ऐसा, कोई दरख्त, कोई कमरा बना दिया, कोई पानी का इंतजाम चलाया, कोई भी ऐसा जो कि आगे मखलूक को उसका फायदा हो, सदका जारिया। कोई भी ऐसा सदका जारिया, कोई मस्जिद, कोई मदरसा, कोई सवारी, कुछ भी ऐसा, वो सदका जारिया। और दूसरा वो इल्म जिससे नफा उठाया जाता है, इल्म उसके लिए सदका जारिया बन जाता है कि वो उसने अपने इल्म के जरिए से क्या की। और कौन सा इल्म सदका जारिया बन सकता है? कितनी बड़ी बात है कि हम वो इल्म हासिल करते हैं, वो दुनिया की डिग्री है लेकिन उसको लगाया अल्लाह की रजा पे, वो भी सदका जारिया। वो कुरान और सीरत का इल्म हासिल किया और उसको हमने अल्लाह के बंदों तक पहुंचाने का काम किया और तुलाबा तालिबात तैयार की। वो इल्म उसके पास है, वो सदका जारिया है। वो कोई ऐसा काम कर ले, वो चला जाएगा। कोई अगर एक परिंदा भी उसके लगाए हुए दरख्त से, कोई एक बंदा भी उसकी बनाई हुई मस्जिद में सजदा करेगा, उसको, उसके लिए वो सदका जारिया है। ये नहीं, ये वो चीज है कि जो जिसका बैंक बैलेंस होता है वो घर में बैठ के खाता है। ये वही है कि कब्र में रहकर उसको अजर मिलता रहता है, मिलता रहता है, मिलता रहता है। हम खुद अपनी आखिरत की तैयारी करके जाएं, हम खुद अपने लिए कुछ बना के जाएं। हमारे बाप, हमारे प्यारे हमारे लिए करेंगे नहीं करेंगे, ये गुमानों पर है। वो नेक रहते हैं नहीं रहते हैं, हमें कुछ नहीं पता। हालात बड़े अजीब है। खुद अपने लिए करना है, अपनी आखिरत की तैयारी खुद करके जाना है। और जो नेक हैं वो, उनके माँ बाप जो चले गए खुश नसीब हैं, उनके रिश्तेदार चले गए खुश नसीब हैं, क्योंकि उनको बहुत कुछ मिल रहा होता है। और तीसरा है सालिह और नेक औलाद जो उसके लिए दुआ गो रहे। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी बात है। सालिह और नेक औलाद, ये चीज कोई छोटी नहीं है। यानी अगर आपकी औलाद है, आपने अपनी औलाद की तरबियत की है, उसकी इस्लाह की है, उसको नेक रास्ते पर चलाया है, उसको ईमान के रास्ते पर चलाया है, उसको नेकी के रास्ते पर चलाया है, आपको उसको कहने की जरूरत नहीं है बेटा मेरे बात मुझे दुआओं में याद रखना, कोई जरूरत ही नहीं है। उसको आपसे ज्यादा पता होगा कि आपको किस तरह से आपके लिए दुआ करनी है, आपके लिए क्या करना है। इसलिए ये खेती बाड़ी है ना, ये औलाद ऐसी ही है। औलाद जिस तरह खेती बाड़ी पर मेहनत होती है, अच्छी जमीन देखी जाती है, अच्छा बीज डाला जाता है, उसके लिए पानी का सही इंतजाम किया जाता है, उसका एटमॉस्फेयर सही रखा जाता है, उसको हर ऐसी चीज से बचा के रखा जाता है, फिर उम्दा फसल आती है और फिर उसका फायदा होता है। तो ये औलाद वो फसल है। अगर इस औलाद को इस तौर पे उसकी तरबियत नहीं हुई और फिर हमने गुमान ये लगा लिया कि ये मेरे आखिरत के लिए सदका जारिया मेरा बच्चा बनेगा, तो ये तो खाम ख्याली है। यहाँ तो ऐसे भी बदनसीब वालिदैन होते हैं जिनकी औलादें नेक बनना चाहती हैं, उनके वालिदैन उनके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट बनते हैं, हालांकि वो ये नहीं समझते कि मेरे जाने के बाद यही मेरी औलाद मेरे लिए सदका जारिया है, इसी का किया हुआ मेरे काम आएगा। तो ये भी होते हैं। अपनी औलाद, हमारे सामने बहुत सारे ऐसे वाकयात हैं कि माँ ही सबसे बड़ी रुकावट बन गई अपने बच्चे, अपनी बेटी को दीन पढ़ाने में, दीनी खिदमत करने में। माँ बाप रुकावट बन गए, बच्चे रुकावट बन गए, बहन भाई रुकावट बन गए। तो वो देख ले कि कहाँ रुकावट बने। अपना हशर, अपना अंजाम किसके साथ कर लिया? अबू जहल, उबई बिन खलफ, अबू लहब, किसके साथ? रुकावट तो वो भी डालते थे ना साहबा कराम के रास्तों पर कि अल्लाह के रसूल की बात ना सुनना, उधर नहीं जाना। तो इसलिए ये फैसले होते हैं हमारी जिंदगी के आखिरत के बारे में, और अभी करते हैं हम फैसले, मौत आने पे नहीं फैसले होते। इसलिए ये सदका जारिया है। औलाद, उसकी नेक ग्रोथ हुई ना, उसकी तरबियत अगर नेकी पर सही माहौल दिया, तो बच्चा जब अपने घर में बड़ों को कुरान पढ़ते हुए देखता है, वो कुरान पढ़ता है। अगर बच्चा अपने माँ बाप को सिनेमा हाउस में जाते हुए बैठते देखता है, वो उसी तरह का शौक रखता है।
اس کا تو کوئی وہ بچہ تو فطرت اسلام پر دنیا میں آتا ہے، اس کے بڑے ہوتے ہیں اس کو یہودی عیسائی بنانے والے. ہاں پھر ایک حد تک اس کی تربیت ہو، پھر معاشرے میں نکلتا ہے، اس کی گارنٹی ماں باپ کے پاس نہیں ہے، پھر وہ اللہ کے سپرد کرتا ہے، ماں باپ بھی اور ماں بھی، وہاں پہ پھر اللہ کے حوالے. لیکن ہاں جو بچپن میں اس کے اندر جو بیج ڈالا گیا ہوتا ہے نا، وہ تناور درخت بنتا ہے کہیں نہ کہیں، پھر اللہ کے حوالے. پھر دعاؤں کا رشتہ ہوتا ہے، اللہ میں نے اپنے بچے کو جتنا بنانا تھا میں نے بنا لیا، اب آپ کی پناہ میں اس کو میں نے دے دیا. اس کو پھر بھی پرووائڈ کریں اس کے لیے ایسا ماحول کہ تاکہ اس کا ایمان بنا رہے. ہم خود ان کو اٹھا کر بٹھاتے ہیں شراب خانے میں اور کہتے ہیں کہ یہ بندہ حافظ قرآن بن جائے، تو یہ ہمارا بھی بہت بڑا قصور ہوتا ہے. جو گیجٹس ہمارے گھروں میں ہمارے بچوں کے گودوں میں ہیں، تو ہم نے تو ان کا خود ایمان بگاڑنے پہ لگے ہوئے ہیں، ہم کسی اور کا کیا گلہ کر سکتے ہیں. اللہ اکبر. تو یہ جو حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے نا کہ جنت میں جو ایک شخص کا درجہ بلند کیا جائے گا، وہ دریافت کرنے پر اسے بتایا جائے گا کہ یہ درجہ تمہاری اولاد کے تمہارے لیے دعائیں مغفرت کے باعث ہوا ہے. تو دیکھیے نا یہ حدیث پاک میں ابن ماجہ کی روایت ہے، کتنی بڑی بات ہے، کتنی تسلی کا سامان ہے میرے اور آپ کے لیے. تو جانے والے تو سارے چلے جاتے ہیں. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پاس چلے گئے، پیچھے سے ہم کس کھیت کی گاجر مولی، ہمارے پیارے چلے جاتے ہیں. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی وہ دن آیا تھا، ان کے پیاروں پر بھی آیا تھا، تو ہمارا غم چھوٹا رہ جاتا ہے اس غم کے آگے. اس لیے ہمیں اپنے پیاروں کے لیے صدقہ جاریہ بننا ہے. ہم اپنی ڈائریکشن صحیح کریں گے، آج بھی ہم راہ راست پہ ہیں، ورنہ ہم بھٹکتے رہیں گے. صبح بھٹکیں گے، رات کو بھٹکیں گے، شاموں کو بھٹکیں گے، تھک ہار کر بیٹھ جائیں گے اور ہمارے ہاتھ خالی رہ جائیں گے. اور جانے والے جن کو جانے کا پتہ تھا وہ کمائی کر کے چلیں، اور جب وہ پولیس رات سے گزریں گے بہت ہلکے پھلکے ہو کے گزریں گے، اور حشر میں کھڑے ہوں گے ان کے کندھے بڑے ہلکے پھلکے ہوں گے. تو میں اور آپ اس دنیا میں جو بھی کر رہے ہیں، اپنا کندھا یا بھاری کر رہے ہیں یا ہلکا، کوئی بات نہیں ہے. اگر آج کسی نے کچھ کہہ دیا تو کیا ہوا، آج اگر کسی نے الزام لگایا تو کیا ہوا، انگلی اٹھائی تو کیا ہوا، بہت ساری خوشیاں نہ ملی تو کیا ہوا، ہم تو چلے جائیں گے نا. یہاں پہ اللہ کے لیے اگر سہ جائیں گے، وہ ہیرا جواہرات ہے اللہ کے ہاں ہمارے لیے. اگر نفس کی تسکین کے لیے کھپیں گے، کئی دفعہ ہم لوگوں کی نظروں سے بھی اپنے نفس کی خباثتوں کی وجہ سے گر جاتے ہیں، لیکن اللہ کی نظروں سے بھی گر جاتے ہیں. تو اگر اللہ پاک نے ہمیں دین سے جوڑ دیا، اپنے کلام عظیم الشان کی تبلیغ سے، سیرت سے جوڑ دیا، یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ دنیا مومن کے لیے جنت نہیں ہے، یہ سجن ہے. السجن ہے، دار المحن ہے، دار القرار نہیں ہے. دار الغرور فرمایا ہے اللہ نے اس کو، ہم نے اس کو دار القرار بنایا ہے. اللہ آخرت کو دار القرار فرما رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ کیا ہے، وہ تو ابھی دیکھا ہی نہیں ہے. تو جن کے پیارے میرے آپ کے پیارے چلے جاتے ہیں نا، ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہ دنیا، اس کی ایک اور بھی جگہ ہے جہاں پہ سب پیارے آپس میں ایک دوسرے کو مل جائیں گے. کہیں میں نے اپنی ماں سے ملنا ہے، میں نے اپنے ابو سے ملنا ہے، میں نے اپنی بہن سے ملنا ہے، میں نے اپنے بھائی سے، اپنے بچوں سے ملنا ہے. ایسا ہو گیا ہے اللہ، پیاسی ہوں میں، آج تو ملوا دیجیے، آج میں نے جلدی ملنا ہے، میں نے حق کرنا ہے، میں نے ایک سینے سے لگانا ہے. یہ دنیا کیا ہے، بلبلا ہے، مکڑی کا جالا ہے، دھوکے کا گھر ہے. تو اس لیے ہم ہوش میں رہ کے چلیں، اس دنیا میں حقیقتوں کو سامنے رکھ کے چلیں.